बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपको अपने इस चैनल जिसका नाम है बेसिक पाकिस्तानी इलाज इन उर्दू, इसमें खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल व करम से खैर व आफियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां पैदा करे, आमीन। नाज़रीन, ये हमारे जो सिलसिला चल रहा है उसकी तीसरी वीडियो है, तीसरा सोम है। मुलजम को ज़ाब्ता फौजदारी कानून शहादत और आईन पाकिस्तान के तहत जो हासिल करदा 28 हकूक हैं उनके बारे में। तो ये इस वीडियो में हम लोग 21 तक पढ़ेंगे हकूक जो हैं। फिर अगली चौथी वीडियो में हमारे 28 जो हकूक हैं एक मुलजम को जो हासिल होते हैं उनके बारे में जानेंगे, वो पढ़ेंगे। तो चलते हैं अगली स्लाइड पर। नाज़रीन, मुलजम को इस पर लगाए गए इल्जामात के बारे में आगाह किया जाएगा। ये सेक्शन 218, 228 2, 240 2 ETC जो है, ये सारे जिसके सिविल प्रोसीजर क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के वो कहते हैं राइट टू हैव ड्यू नोटिस ऑफ द चार्जेस। 16 नंबर जो है, मुलजम को उसके खिलाफ दी जाने वाली गवाही पर हक जिरा, गवाही देने वाले पर गवाही के मुतल्लिक सवाल और जवाब हासिल है। यानी कि उसको जो जिरा का हक है वो हासिल है, तो वो भी जिरा कर सकता है जो वो गवाही देने के मुतल्लिक जो गवाह विटनेसेस जो पेश किए जाएंगे उन पर। तो ये कौन सा रूल और कौन सा ज़ाब्ता और किस तरह उसको ये हासिल है, ये है जी राइट टू टेस्ट द एविडेंस बाय क्रॉस एग्जामिनेशन, सेक्शन 138 ऑफ एविडेंस एक्ट। ये जो एविडेंस एक्ट जिसको हम लोग PSO कहते हैं, कानून शहादत कहते हैं, उसके तहत मुलजम को ये हक भी हासिल है। यहाँ पर मैं आपको ये बताता चलूं कि हमें बहुत सारे लोगों को इस बात का पता नहीं होता, जिसकी वजह से हम लोग कहते हैं कि कानून सबके लिए एक जैसा नहीं है। नाज़रीन, कानून सबके लिए एक जैसा है, लेकिन जो अच्छे वकला की खिदमात हासिल कर लेते हैं या जिनको कानून का इल्म होता है वो अपने जो हुकूक है वो कानून से हासिल कर लेते हैं। तो मेरा बनाने का मकसद भी यही है कि जो जिन लोगों को अपने हुकूक का पता नहीं, कानून उनको क्या हक देता है, वो भी इस मेरे चैनल से, मेरी वीडियो से फायदा उठा सकें। और नाज़रीन, यहाँ पर मैं बताता चलूं कि जहां पर कानून हमें हक देता है ना, वहां पर हमारे भी कुछ फराइज बनते हैं। तो अपने हकूक को अदा लीजिए और अपने फराइज को भी अदा कीजिए। तो कानून का मकसद जो होता है वो जुर्म को, गुनाह को रोकना होता है, ना कि उसको बढ़ावा देना। ये सारी जो सहूलतें बनाई गई हैं, जो उसको हकूक दिए गए एक मुलजम को, इसलिए कि उतनी देर तक जितनी देर तक वो मुजरम नहीं बनता। वास का जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया कि हम लोग तो बस जिसकी लाठी उसकी भैंस वाला हिसाब हमारे यहाँ पे चलता है। खैर, फिलहाल अगली साइड पर चलते हैं। 70 नंबर पर है, मुलजम के खिलाफ दी जाने वाली गवाही पर उसे वजाहत देने का हक हासिल है। ये जो सेक्शन 313 है सिविल क्रिमिनल प्रोसीजर कोड का, उसके तहत राइट टू हैव एन अपॉर्चुनिटी फॉर एक्सप्लेनिंग दी circumstances appearing in evidence against him at the trial। जब ट्रायल चल रहा होगा तब मुलजम के खिलाफ दी जाने वाली गवाही पर उसे वजाहत देने का हक हासिल है। जो किसी ने अगर गवाहियां दी हैं तो मुलजम को भी हक है कि भाई आपके खिलाफ इस तरह गवाहान आए हैं, क्लास एग्जामिनेशन हुआ है, विटनेसेस आए हैं, उन पे जिरा हुई है, तो आप भी वो भी उनको बोले अपने मुंह से भी कि सच क्या है झूठ क्या है। तो ये भी देखें नाज़रीन, हक हासिल है। बहुत से ये फिल्मों में भी ऐसे सीन्स हमें देखने में मिलते हैं। फिलहाल अगली जो हक है, अगला जो हक है उसके बारे में जानते हैं। मुलजम को अपना तिब्बी मुआयना करवाने का हक हासिल है। नाज़रीन, यहाँ पर बहुत सारे हमारे सियासतदान भी इस तरह के कैदी बने हुए, मुलजम बने हुए, जुर्म उन पे भी साबित नहीं हो रहा, तो उनको अपना तिब्बी मुआयना करवाने का भी हक हासिल है। ये हमें जो
ہمارا ضابطہ جو ہے فوجداری کا وہ کہتا ہے. Right to have himself medically examined for evidence to disprove the commission of offense by him or for establishing commission of offense against his body by any other person. Section 54 of Criminal Procedure Code. یہ اس کا مطلب یہ کہ وہی جو ابھی میں نے بیان کیا کہ ملزم کو یہ حق کیا ہے, اس کو ضابطہ فوجداری حق دیتا ہے کہ وہ اس کو کوئی پرابلم ہے, کوئی مسئلہ ہے, جیسے میاں ہمارے سابقہ وزیر اعظم نواز شریف صاحب کو کارڈ کا پرابلم چل رہا ہے, تو اس طرح اگر کسی ملزم کو کوئی مسئلہ بن گیا ہے تو وہ اپنا طبی معائنہ کروانے کا حق رکھتا ہے. تو یہ حق اسے ضابطہ جو ہے فوجداری وہ دیتا ہے, اور اس کی دفعہ 54 میں اس کا ذکر ہے. 19 نومبر پر ہے ناظرین, ملزم کو اپنے حق میں گواہان پیش کرنے کا حق حاصل ہے. Right to produce defense witnesses. Section 243 of Criminal Procedure Code. یہ دفعہ 243 جو ہے کرمنل پروسیجر کوڈ کی, وہ یہ حق دیتی ہے کہ ملزم اپنے لیے جو گواہان ہے نا وہ بھی پیش کرے. ملزم ہے, الزام اس پہ لگا ہوا ہے, تو اس نے مجرم تو نہیں بننا, تو اس کو بھی اگر ملزم ہے اس نے جرم نہیں کیا تو وہ بھی اپنے جو گواہان ہے وہ پیش کرے. لیکن یہاں پہ مجھے ایک بات یاد آ گئی, جب جرا کا معاملہ آتا ہے, کراس ایگزامینیشن کا معاملہ آتا ہے, تو ہمارے وکلا حضرات جو ہوتے ہیں نا, اپنے جو ان کے گواہ ہوتے ہیں ان کو پوری پٹی بڑھا دیتے ہیں, ان کو سارا کچھ سکھا دیتے ہیں کہ آپ سے یہ کویشچن کیا جائے گا, یہ کیا جائے گا, آپ نے یہ جواب دینا, یہ پوچھیں گے یہ جواب دینا. بہت سارے اس طرح کے مقدمے سے متعلق جو ہوتے ہیں وہ اپنے گواہ, ان کو اب تو گواہ بھی بڑے تیز ہو گئے ہیں, جھوٹی گواہیاں بھی بہت زیادہ ہیں, اس پہ بھی کیس لاز بہت سارے موجود ہیں, جھوٹی گواہیوں کا بھی بہت زیادہ رواج ہے. تو اگر مجرم ہی اپنے حق میں کسی کو کر لے گا تب بھی بہت کچھ ہو جائے گا. خیر فی الحال 20واں جو حق حاصل ہے ایک ملزم کو, کہ ملزم کو نیوٹرل جج سے مقدمہ کروائے جانے کا حق حاصل ہے. یعنی اگر جج سے مطمئن نہیں تو معقول وجوہات بتا کر اپنا مقدمہ تبدیل کروا سکتا ہے. ناظرین میں آپ کو بڑی معذرت کے ساتھ بتا دوں کہ ہمارے جو عدالتیں ہیں, ہمارے یہ جو سٹاف ہے ان کی بہت زیادہ سیلری ہیں, ہائی لیول کی سیلریز بھی ہیں, ان کی سہولتیں بھی بہت زیادہ ہیں, پھر بھی اس محکمے میں پولیس کی طرح کرپشن ہے. تو یہ ملزم کو حق اس لیے بھی دیا گیا ہے کہ بہت سارے جو جج ہوتے ہیں وہ ان کے خلاف بھی ہو سکتے ہیں, کسی سے پیسے بھی لے سکتے ہیں, یا ان کا ملزمان کے ساتھ تعلق واسطہ ہو سکتا ہے, بہت سارے ایسے ہو سکتی ہیں, ایسی وجوہات ہو سکتی ہیں. اس کی وجہ سے اس کو جو قانون ہے اس نے حق دیا ملزم کو کہ وہ کیا کرے, وہ اپنے لیے اگر وہ جج کو مناسب نہیں سمجھتا تو معقول وجوہات بنا کر اپنا مقدمہ تبدیل کروا سکتا ہے. ناظرین اس ویڈیو کا جو آخری حق جو ایک ملزم کو حاصل ہے وہ ہے کہ مقدمہ ختم ہونے پر فیصلہ سے پہلے ایک دفعہ پھر سے تحریری طور پر اپنے اوپر لگائے گئے الزامات کے دفاع میں جواب دینے کا حق حاصل ہے. تو ناظرین یہاں پر اگر ایک مجرم بھی ہو تو اس کے وکلا اچھے ہوں تو وہ اس سے بھی وہ بری ہو جائے گا, یہ اس کو مجرم کو بھی یہ صورت دیتا ہے. تو مقصد تو ملزم میں جو بیچارہ مظلوم ہے اس پہ الزام لگ گیا تو اس کو یاد دیا جائے, تو اس کے لیے مجرم کو بھی بہت سارے فوائد حاصل ہو جاتے ہیں. تو right to submit written arguments at conclusion of the trial in addition to oral submission. Section 314 of Criminal Procedure Code. تو ناظرین امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. تو گزارش ہے کہ اگر ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک کر دیں, اور جو لوگ میرے چینل پہ نئے آئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ اس کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری جو آنے والی ویڈیوز ہیں ان کو آسانی سے ملتی رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اور میرا اور پاکستان کا حامی و ناصر ہو. آج یوم
پاکستان ہے. تو آپ سب کو میری طرف سے یوم پاکستان مبارک. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.